अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली और आप देख रहे हैं आसिफ अली टीवी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि दज्जाल कौन है, दज्जाल का हुलिया कैसा होगा, इसकी निशानियां क्या क्या हैं और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरसों पहले दज्जाल के बारे में क्या इरशाद फरमाया था। दोस्तों, दज्जाल को झूठा मसीह या झूठा खुदा भी कहा जाता है। खुदा के हर मुसलमान का इस बात पर कामिल यकीन है कि दज्जाल अपनी ताकत और फ़रेब के ज़रिए तबाही लाएगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के सबसे ज़्यादा काबिल और जानने वाली शख्सियत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल की कई वाज़ेह निशानियाँ बताई हैं, जबकि मगरिब में इसे एंटी क्राइस्ट के नाम से जाना जाता है, जो दुनिया भर में अपने शोबदों से तबाही पैदा करेगा। नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक दज्जाल का ज़हूर क़यामत से पहले और दुनिया के आखिरी दिनों में होगा। इसका मकसद दुनिया से इस्लाम और इसके पैरोकारों को ख़त्म करना होगा। दज्जाल अल्लाह के मानने वाले लोगों को अपनी बंदगी पर मजबूर करके इन्हें जहन्नम में धकेलने के लिए आएगा। दज्जाल के फितने से बचने के लिए नबी अकरम ने बार बार इसकी निशानियों से आगाह किया और वाज़ा बताया कि दज्जाल कैसा दिखेगा, इसकी निशानियाँ क्या होंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल एक आंख से काना होगा, वो एक जगह नहीं रुकेगा, इसकी रंगत सुर्खी माइल सफ़ेद होगी, इसकी पेशानी नुमायाँ और गर्दन बहुत ज़्यादा चौड़ी होगी, इसका कद छोटा होगा और कमर में कुब होगा। इसके बावजूद वो बहुत ज़्यादा ताकतवर होगा, वो आम इंसानों की तरह नहीं चल सकेगा। दज्जाल के घुंघराले बाल होंगे जो सर से सांपों की मानिद लटक रहे होंगे। दज्जाल एक मर्द होगा और औलाद पैदा करने की सलाहियत से महरूम होगा। इसकी पेशानी पर दोनों आँखों के बीच काफर या काफ फे रे लिखा होगा। व्यूर्स, दर्जा बाला निशानियों की वजाहत मुदर्जा झैल अहादीस में बयान की गई है, जिसका तर्जमा कुछ यूँ है। हज़रत हुज़ैफ़ा से रवायत है कि नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दज्जाल बाईं आँख से काना होगा, इसके बाल घने होंगे, इसके साथ जन्नत और जहन्नम भी होगी। इसकी जहन्नम हकीकत में जन्नत होगी और इसकी जन्नत हकीकत में जहन्नम होगी। हदीस जिसका तर्जमा कुछ यूँ है। हज़रत हुज़ैफ़ा से मुरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे दज्जाल से भी ज़्यादा इस बात का ज़्यादा इल्म है कि इसके साथ क्या क्या चीज़ें होंगी। इसके साथ दो जारी नहरें होंगी, इनमें से एक देखने में सफ़ेद पानी की होगी, जबकि दूसरी दिखने में भड़कती आग की तरह होगी। अगर कोई शख्स वो ज़माना पाए तो इसे चाहिए कि इस नहर पर जाए जो दिखने में आग की तरह नज़र आ रही होगी और इसमें गोता लगा दे, फिर अपना सर झुकाकर इसमें से पिए। वो ठंडा पानी होगा और दज्जाल की एक आँख पूंछ दी गई होगी, इस पर मोटा नाखना होगा, इसकी दोनों आँखों के दरमियान काफर लिखा होगा, जिसे हर मोमिन पढ़ लेगा, खा वो पढ़ना लिखना जानता हो या ना जानता हो। व्यूअर्स, अगर हम मुदर्जा बाला अहादीस की तशरीह की बात करें तो इस हदीस की तशरीह में सबसे पहले तो दज्जाल की आंखों की कैफियत को वाज़ा करना मकसूद है। इस सिलसिले में इतनी बात तो मुतय्यन है कि दज्जाल एक आंख से काना होगा, इसी वजह से अवाम में वो काने दज्जाल के नाम से ही मशहूर होगा। इसी तरह ये बात भी तयशुदा है कि इसकी दूसरी आंख अंगूर के दाने की तरह फूली हुई होगी और इसकी पलकों के पास गोश्त का उभरा हुआ छोटा सा टुकड़ा होगा। लेकिन ये बात मुतय्यन नहीं है कि वो दाईं आंख से काना होगा या बाईं आंख से। इसी तरह इसकी फूली हुई आँख कौन सी होगी, अहादीस की रोशनी में इसे मुतय्यन करना खासा मुश्किल है, क्योंकि एक हदीस में फरमाया गया है कि वो बाईं आँख से काना होगा और एक हदीस में फरमाया गया है कि वो दाईं आँख से काना होगा। इसी बिना पर इसकी दूसरी आँख की कैफियत भी मुतय्यन करना दुश्वार है। चनाचे बाज़ उलमा ने दाईं आँख वाली रवायत को तरजीह दी है और बाज़ उलमा ने बाईं आँख वाली रवायत को ज़्यादा तरजीह दी है। इस नकारा का रुझान इस दूसरी राय की जानिब है, जिसके मुताबिक दज्जाल बाईं आँख से काना होगा। अक्सर रवायात में भी यही आता है। इस तरह ये बात खुद ब खुद मुतय्यन हो जाती है कि इसकी दाईं आँख फूली हुई होगी, जिसे बाज़ रवायात में अंगूर के दाने के साथ तशबीह दी गई है और बाज़ रवायात में इसे मोटे नाखना से ताबीर किया गया है। हदीस में एक अजाफी बात यह भी बयान की गई है कि इसके बाल खूब घने होंगे। दूसरी बात यह कि दज्जाल इन ऐबदार आंखों के दरमियान अल्लाह ताला के दजलो फरेब और झूठ को साबित करने के लिए इस पर लफ्ज़ काफिर लिख देगा। दरअसल अहादीस से ये बात भी मालूम होती है कि दज्जाल इब्तदाई तौर पर रसालत का और फिर खुदाई का दावा करेगा। ये अजीब खुदा होगा जो एक आँख से काना और दूसरी से बहंगा होगा, यानी इसमें इतनी भी ताकत ना होगी कि वह अपने जिस्म के इतने बड़े और नुमाया ऐब को ही दूर कर सके। इसलिए इसका खुदाई का दावा करना किसी मजाक से कम ना होगा। ऐसा ना होगा कि वो लफ्ज़ लोगों की निगाहों से ओझल होगा, बल्कि पढ़े लिखे लोगों के साथ साथ अनपढ़ लोग भी इसे पढ़ सकेंगे। दज्जाल की पेशानी पर मौजूद लफ्ज़ काफिर
دنیا کا کوئی صابن اور کیمیکل نہ مٹا سکے گا۔ البتہ یہ دو باتوں کی وضاحت ضروری ہے کہ ایک تو یہ بعض روایات میں دجال کی دونوں آنکھوں کے درمیان لفظ کافر حروف تہجی کے ساتھ الگ الگ کر کے لکھنے کا تذکرہ ملتا ہے، یعنی یہ لفظ اس طرح کاف فے رے لکھا ہوگا، اور بعض روایات میں حروف تہجی کو ملا کر کافر لکھے ہونے کا ذکر ہے، تاہم معنی دونوں صورتوں میں ایک ہی ہوگا۔ دوستو یہاں تیسری قابل وضاحت بات دجال اکبر کی جنت اور جہنم سے متعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ جب کسی کو ڈھیل دیتا ہے تو اس کی رسی خوب دراز کر دیتا ہے، اور جب اسے سزا دینے کا ارادہ فرما لیتا ہے تو اس کی رسی کو کھینچ لیتا ہے۔ دجال اکبر جب خدائی کا دعویٰ کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے بھی ڈھیل دے گا، حتیٰ کہ دجال اپنے ساتھ جنت اور جہنم کو لیے پھرتا ہوگا۔ جب کسی پر اپنا انعام کرنا چاہے گا تو اسے اپنی جنت میں داخل کر دے گا، جو در حقیقت اللہ تعالیٰ کی جہنم ہوگی، اور جب کسی کو سزا دینا چاہے گا تو اسے جہنم میں داخل کر دے گا۔ بظاہراً وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہوگی، لیکن حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی جنت ہوگی۔ لوگ جب اس کے ساتھ جنت اور جہنم کو دیکھیں گے تو خوفزدہ ہوں گے اور اس پر ایمان لانے لگیں گے، خاص طور پر جب وہ دیکھیں گے کہ جن لوگوں نے دجال کو اپنا رب نہیں مانا، دجال نے انہیں بھڑکتے ہوئے شعلوں کی نظر کر دیا، وہ مزید مرعوب ہو جائیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ جس چیز کو جنت سمجھ رہے ہوں گے وہ ان کی نظر، ان کی سوچ کا دھوکہ اور غلط فہمی ہوگی، حقیقت میں وہ جہنم ہوگی، اور جس چیز کو لوگ جہنم سمجھ رہے ہوں گے وہ ان کی غلط فہمی ہوگی اور ان کی نظر کا دھوکہ ہوگا، حقیقت میں وہ جنت ہوگی۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی آدمی کو دجال کا زمانہ مل جائے اور وہ آزمائش میں پڑ جائے تو اسے چاہیے کہ وہ بے کھٹکے دجال کی جہنم میں چھلانگ لگا دے۔ وہ آگ اس کے لیے اس طرح ٹھنڈی اور سلامت ثابت ہوگی جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بن گئی تھی، اور اسے کچھ نقصان نہ ہوگا۔ لیکن اگر وہ اس جنت میں کود گیا تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس نے بہت گھاٹے کا سودا کیا اور وہ خسارے میں پڑ گیا۔ رہی یہ بات کیا واقعی دجال کے ساتھ جنت اور جہنم ہوں گے یا یہ نعمت و راحت اور سزا و تکلیف سے کنایہ ہے، سو اس سلسلے میں محدثین نے دو رائے اختیار کی ہیں۔ جن محدثین نے پہلی رائے کو ترجیح دی ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے دجال کو جس جنت اور جہنم پر چلانے کا حکم عطا فرمائے گا اس کی ظاہری اور بیرونی حالت تو دجال کی خواہش کے مطابق ہی رہے گی، لیکن اندرونی اور حقیقی کیفیت اس کے برعکس ہوگی۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا مفہوم یہ ہے کہ اس موقع پر انسان اپنی آنکھوں پر اعتماد نہ کرے بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر اعتماد کرے، اپنی بصارت کو ایک طرف رکھ دے اور ایمانی بصیرت سے کام لے۔ اور بعض محدثین نے دوسری رائے کو ترجیح دی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جو لوگ دجال کو رب مان کر اس پر ایمان لے آئیں گے، دجال ان پر اپنے انعام و کرام کی بارش برسا دے گا، یوں ان کی دنیا بھی جنت بن جائے گی، تاہم آخرت میں سے اس عیاشی کا انجام جہنم کے سوا کچھ نہ ہوگا۔ اور جو لوگ دجال کو اپنا رب ماننے سے انکار کر دیں گے، دجال انہیں طرح طرح کی تکلیفوں میں مبتلا کر دے گا، جس کی وجہ سے یہ دنیا ہی ان کے لیے جہنم بن جائے گی، لیکن دنیا کی ان تکالیف کا انجام آخرت میں جنت کے سوا کچھ نہ ہوگا۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ بصارت کی بجائے اس موقع پر بصیرت سے کام لے تاکہ دنیا میں بھی سرخرو ہو اور آخرت میں بھی اس کا انجام اچھا ہو۔ دوستو میں ہوں آصف علی اور آپ دیکھ رہے تھے آصف علی ٹی وی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنی محبت کا اظہار ویڈیو کو لائک کر کے اور رائے کا اظہار کمنٹس کر کے کیجیے گا۔ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل آصف علی ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسی ویڈیوز لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو، کیپ واچنگ آصف علی ٹی وی۔